हाशिम के गुस्से की तपिश कमरे की फिजा में महसूस की जा सकती थी। इसके चेहरे के तासरात पत्थर की तरह सख्त थे और आंखों में बरहमी की लहरें साफ दिखाई दे रही थी। सहर जो डर के मारे बैठ के कोने में सिमटी हुई थी, इसे देख के लरज रही थी। इसकी आंखों से गिरने वाले आंसू उसके गालों पर लकीर बना रहे थे, मगर हाशिम के दिल पर इनका कोई असर होता दिखाई नहीं दे रहा था। तुम्हें क्या लगता है सर, मैं कब तक तुम्हारे इस खौफ और बेरखौफी के सामने पिघलता रहूंगा? हाशिम की आवाज धीमी मगर काटदार थी। वो उसके करीब आया, झुककर इसकी आंखों में आंखें डाली। 1 महीना हो गया हमारी शादी को, 1 पूरा महीना, मगर तुम हर बार यूं रिएक्ट करती हो जैसे मैं कोई अजनबी हूँ या कोई दरिंदा। सहर ने लब भेज लिए। इसके पास कहने को कुछ भी नहीं था, सिर्फ एक अनजाना सा खौफ था जो इसे जकड़े हुए था। हाशिम ने एक सर्द आह भरी और पीछे हट गया। मैं अब मजीद एहसास कमतरी का शिकार नहीं रह सकता। मैं तलाक के पेपर्स कल ही बनवा कर दे दूंगा। चली जाओ अपने कमरे में और अपनी मर्जी की जिंदगी जियो। तलाक का लफ्ज सुनते ही सहर का दिल जैसे धड़कना भूल गया। इसने चौंक कर हाशिम की तरफ देखा, जो अब रुख मोड़ के कमरे से बाहर निकलने के लिए इसका बाजू थाम चुका था। इसकी गिरफ्त मजबूत थी, इतनी कि सहर को अपने बाजू की हड्डी चुभती हुई महसूस हो रही थी। नहीं हाशिम, प्लीज मेरी बात सुने। इसे एहसास हुआ कि अगर ये दरवाजा बंद हो गया तो शायद वो कभी वापस नहीं आ सकेगी। हाशिम इसे दरवाजे की तरफ घसीट रहा था। क्या सुनूं? वही पुराने बहाने, वही डर। हाशिम ने इसे बाहर निकलने के लिए दरवाजा खोला। आप प्लीज मुझे 1 हफ्ते का वक्त दें, मैं कोशिश करूंगी, मैं वादा करती हूँ। सहर की आवाज कांप रही थी और वो मजीद इसके करीब होने लगी, गोया इसका गुस्सा भी पीछे धकेलने के बजाय इसकी पनाह में जाने पर मजबूर कर रहा था। मुझे सच में बहुत डर लगता है, मैं पैनिक हो जाती हूँ। हाशिम रुका। इसने मुड़ के सहर के मासूम और आंसुओं से भीगे चेहरे को देखा। इसकी अना को शायद ये इल्तिजा पसंद आई थी, मगर वो इसे इतनी आसानी से माफ करने के मूड में नहीं था और दोबारा सख्त लहजे अपनाया। 1 हफ्ता और फिर क्या होगा? फिर से वही ड्रामे। हाशिम ने इसे दीवार के साथ लगाया, उसके चेहरे के करीब झुका। देखो शहर में एक मर्द हूँ, कोई फरिश्ता नहीं। अगर तुमने मुझे अपने करीब नहीं आने देना तो मैं कल ही किसी दूसरी लड़की को ब्याह कर ले आऊंगा, जो खुशी खुशी मुझे अपनाएगी। वो मुझे हक देगी जिसका मैं हकदार हूँ। ये अल्फाज शहर के कानों में शीशे की तरह उतरे थे। दूसरी लड़की का तस्वर ही इसे मार देने के लिए काफी था। हाशिम ने इसे वहीं छोड़ा और बेड की तरफ बढ़ गया। वो उसके पीठ करके बैठ गई, गोया शहर की मौजूदगी से उसको कोई सरोकार ना हो। शहर को अपनी जिंदगी बिखरती हुई महसूस हो रही थी। एक तरफ इसका वो नामालूम खौफ था और दूसरी तरफ हाशिम को खो देने का डर। इसने गहरा सांस लिया, अपने आंसू पोंछे और लड़खड़ाते कदमों से बेड की तरफ बढ़ी। हाशिम साकित बैठा था, मगर इसके असाब तने हुए थे और वो महसूस कर रहा था कि शहर इसके पीछे आ खड़ी हुई है। जब शहर ने हिम्मत जमा करके इसके आगोश में बैठने की कोशिश की तो हाशिम के जिस्म में एक सनसनी सी दौड़ गई। वो तड़ते तड़ते इसके इतना करीब आ गए कि इसकी सांसों की गर्मी हाशिम को महसूस होने लगी। आप कर लें जो करना है, मैं नहीं रोऊंगी। इसने अपने आंखें सख्ती से बंद कर ली, जैसे वो किसी बड़े इम्तिहान के लिए खुद को तैयार कर रही हो। इसका छोटा सा वजूद हाशिम के असार में सिमट गया था। शहर की इस खुद सरपुर्दगी पर हाशिम के लबों पर एक फातिहाना और दिलकश मुस्कुराहट नमदार हुई और गुस्सा हवा में उड़ गया। इसने आहिस्ता से अपना हाथ शहर के कमरे के नीचे रखा और उसे अपनी तरफ मजीद खींच लिया। कमरे की मध्यम रोशनी में उनके साए दीवारों पर एक होते हुए दिखाई दे रहे थे। रोना नहीं है अब। हाशिम ने इसके कान के पास सरगोशी की। इसकी आवाज अब रेशम की तरह नरम हो चुकी थी। तुम सिर्फ मेरी हो सैर, और मैं तुम्हें कभी किसी और को होने नहीं दूंगा। सूरज की पहली किरणें जब खिड़की के पर्दों को चीर के शहर के कमरे में दस्तक देती तो वो हमेशा की तरह बेदार होकर कॉलेज जाने के लिए तैयारी में मसरूफ होती। सफेद शलवार कमीज और नीला दुपट्टा जो उसका यूनिफॉर्म था, इसकी मासूमियत को निखार रहा था। सहर जो भी वो मुश्किल 18 साल की थी, अपनी उम्र के लिहाज से बहुत नाजुक और सहमी सी रहती थी। इसकी बड़ी बड़ी काली आंखें हर वक्त किसी अनजान खौफ या हैरत से भरी रहती थी। दूसरी तरफ हाशिम, जो 32 साल का एक वजीह और बावकार मर्द था, अपने कमरे में फाइबर दुरुस्त कर रहा था। वो इसी कॉलेज में प्रोफेसर था जहाँ जहर पड़ती थी। घर में इसका जाहो जलाल ऐसा था कि परिंदा भी पर मारते हुए डरता था। शहर के लिए हाशिम हमेशा खौफनाक शख्सियत रहा था। वो उसके सामने आते ही अपनी जबान जैसे भूल जाती थी। नाश्ते की मेज पे आज कुछ खास खामोशी थी, मगर फिजा में एक अजीब सी सरगोशी महसूस हो रही थी। आगा जान अपनी मखसूस निश्त पर बैठे सबका जायजा ले रहे थे। हाशिम भी सफेद शर्ट के क्लफ लिंक्स दुरुस्त करता हुआ निहायत वकार से अपनी कुर्सी पर आ बैठा। हाशिम बेटा और सहर तुम भी सुनो। आगा जान की भारी आवाज गूंजी। सहर ने हवाला तोड़ते हुए हाथ रोक लिया। हम सब बड़ों ने मिलकर फैसला किया है कि अब हाशिम और सहर के निकाह में देर नहीं करनी चाहिए। इन दोनों का रिश्ता तय कर दिया गया है।
یہ جملہ سحر کے کانوں میں کسی بم کے دھماکے کی طرح لگا۔ اس کے ہاتھ سے نوالا چھوٹ گیا۔ اس نے بے یقینی سے اپنی ماں کی طرف دیکھا، جس کے چہرے پہ ایک مطمئن مسکراہٹ تھی۔ گھر کے تمام افراد اس فیصلے سے نہ صرف خوش تھے بلکہ ان کی آنکھوں میں سحر کے لیے مبارکباد کے پیغام تھے۔ ہاشم نے بھی چونک کر آغا جان کی طرف دیکھا۔ اس کی پیشانی پہ بل پڑ گیا۔ آغا جان، آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ سحر، وہ تو ابھی بچی ہے، اسے تو دنیا کی سمجھ بھی نہیں، اور میرا اس کا کوئی جوڑ نہیں۔ ہم دونوں کی عمر میں پورے 14-15 سال کا فرق ہے۔ ہاشم کا لہجہ دو ٹوک تھا، مگر آغا جان نے ہاتھ کے اشارے سے اسے خاموش کروا دیا۔ خاندان کے فیصلوں میں عمریں نہیں، رشتوں کا تقدس دیکھا جاتا ہے ہاشم۔ سحر اب بچی نہیں رہی، وہ اس گھر کی عزت ہے، اور تم سے بہتر اس کا کوئی خیال نہیں رکھ سکتا۔ سحر، اس سے وہاں بیٹھنا بھی محال ہو رہا تھا۔ اسے لگ رہا تھا جیسے کسی پنجرے میں قید کیا جا رہا ہے۔ ہاشم کی وہ باروب شخصیت ہے جس سے وہ پہلے ہی کانپتی تھی، اب اس کا شوہر بننے جا رہی تھی۔ وہ بنا کچھ کہے کرسی پیچھے دھکیل کر تیزی سے سیڑھیوں کی طرف بھاگی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو ٹوٹ کر گرنے لگے۔ آقا جان، میں یہی کہہ رہا تھا کہ وہ ڈر گئی ہے، دیکھیں۔ ہاشم نے تعصب سے کہا، اور کرسی سے اٹھ کے کھڑا ہوا۔ وہ اسے بالکل بچوں کی طرح سمجھتا تھا، اس کا خیال رکھتا تھا، مگر اس نئے رشتے کے بوجھ نے سحر کو خوفزدہ کر دیا تھا۔ ہاشم تیز قدموں سے اس کے کمرے کی طرف بڑھا۔ جب وہ کمرے میں داخل ہوا تو دیکھ کر کہ سحر بیڈ پر اوندے منہ لیٹی سسکیاں بھر رہی تھی۔ اس کا نازک وجود رونے کی شدت سے تھر تھر کانپ رہا تھا۔ ہاشم کے دل میں ایک کسک سی اٹھی۔ وہ اس کے قریب آیا اور بیڈ کے کنارے بیٹھ گیا، لڑکی کے پاس۔ سحر بچے، اٹھو، میری بات سنو۔ ہاشم نے اپنی آواز کو جتنا ہو سکے نرم رکھا۔ اس نے اپنا ہاتھ سحر کے کندھے پہ رکھنے کی کوشش کی، مگر جیسے ہی اس کا لمس سحر کو محسوس ہوا، وہ بجلی کی تیزی سے پیچھے ہٹی اور بیٹھ کے دوسرے کونے میں جا کر سمٹ گئی۔ اس کی آنکھوں میں وحشت تھی، جیسے اس نے کوئی خونخوار درندہ دیکھ لیا ہو۔ نہیں، پلیز مجھے معاف کر دیں، میں شادی نہیں کرنا چاہتی، آپ مجھے ماریں گے، مجھے پتہ ہے آپ مجھ سے ناراض رہتے ہیں۔ وہ ہذیانی انداز میں بولنے لگی۔ ہاشم کو اس کی حالت دیکھ کر دکھ ہوا۔ میں وہی ہاشم ہوں جو تمہیں بچپن سے چاکلیٹ لا کر دیتا تھا، دیکھو میری طرف۔ مگر سحر پر جیسے سکتہ تاری تھا، اس کا سانس اکھڑ رہا تھا۔ نہیں، آپ بہت غصے والے ہیں، آپ کالج میں بھی سب کو ڈراتے ہیں، میں آپ کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ اس نے اپنے کانوں پر ہاتھ رکھے اور زور زور سے سر ہلانے لگی۔ اس کی حالت غیر ہو رہی تھی، وہ خوف کے مارے بے حال ہو چکی تھی۔ ہاشم نے اسے سنبھالنے کے لیے ہاتھ بڑھایا تو وہ بیڈ سے نیچے گرنے لگی، مگر ہاشم نے اسے بازوؤں سے تھام لیا۔ اسے ایک لمحے کی لمس نے سحر کو بے ہوشی کے قریب کر دیا۔ وہ ہاشم کی گرفت میں لکڑی کی طرح سخت ہو گئی اور سکتے میں اور ڈر سے کانپنے لگی۔ ہاشم کو احساس ہوا کہ یہ ڈر اتنا معمولی نہیں جتنا وہ سمجھ رہا ہے۔ اس کا دم گھٹنے لگا تو اس کے اندر کا ضبط جیسے جواب دے گیا۔ اس نے گہرا سانس لیا اور پیچھے ہٹنے کے بجائے سحر کے مزید قریب ہو گیا۔ سحر نے دیوار سے لگنے کی کوشش کی، مگر پیچھے جگہ نہیں تھی۔ ہاشم نے اپنے دونوں ہاتھ سحر کے گرد دیوار پر ٹکا دیے، اسے اپنے مضبوط حصار میں قید کر لیا۔ کمرے کی فضا میں ہاشم کے پرفیوم کی تیز خوشبو اور سحر کی سسکیوں کا شور تھا۔ سحر نے ڈر کے مارے اپنی آنکھیں بند کر لی، مگر ہاشم خاموش رہا۔ وہ چند لمحے بس اس کے معصوم اور آنسو سے بھیگے چہرے کو دیکھتا رہا، جو خوف کی شدت سے زرد پڑ چکے تھے۔ پھر وہ آہستہ سے جھکا، اتنا قریب کہ اس کے لب سحر کے کان کے بالکل پاس تھے۔ سحر کو اس کی گرم سانسیں اپنے گردن پہ محسوس ہوئی تو اس کے جسم میں ایک جھرجھری سی دوڑ گئی۔ میری طرف دیکھو سحر۔ ہاشم کی آواز اب وہ نہیں تھی جو کالج کے ہال میں گونجتی تھی۔ یہ آواز دھیمی تھی، مگر اس میں ایک ایسی حاکمیت تھی کہ سحر نے لرزتی ہوئی پلکیں اٹھائیں اور ہاشم کی گہری آنکھوں میں جھانکا، جہاں اس وقت ایک عجیب سی آگ دہک رہی تھی۔ آغا جان کا فیصلہ پتھر پہ لکیر ہے، اور میں ان کا فیصلہ رد نہیں کر سکتا۔ ہاشم نے نہایت ہی ٹھہرے ہوئے مگر دو ٹوک لہجے میں کہا، چاہے تمہیں ڈر لگے یا تم پینک ہو جاؤ، حقیقت یہی ہے، اب سے کچھ ہی دنوں میں تم میری بیوی کہلاؤ گی۔ سحر کے لب رزے، وہ کچھ کہنا چاہتی تھی، مگر الفاظ اس کے حلق میں ہی پھنس کے رہ گئے۔ ہاشم کا حصار مزید تنگ ہوا۔ تیار رہنا میری ہونے کے لیے، اس نے سحر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اسے جتایا، کیونکہ میں ادھورے رشتوں پر یقین نہیں رکھتا۔ یہ شادی اگر تمہاری مجبوری ہے تو میرا بھی مان ہے، اور میں اپنا مان ٹوٹنے نہیں دیتا۔ یہ کہہ کر ہاشم نے اس کے ماتھے پہ بکھری ایک لٹ کو انگلی سے پیچھے کیا، جس سے سحر کا پورا وجود لرز اٹھا اور پھر اسے اسی حال میں چھوڑ کر بنا مڑے کمرے سے باہر نکل گیا۔ پیچھے سحر وہیں فرش پہ ڈھیر ہو گئی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ اس حصار سے کیسے نکلے گی جو اب اس کی زندگی کا مقصد بننے والا تھا۔ گھر کی فضاؤں میں اب خوشیوں کی شادیاں بجنے لگے تھے، ہر طرف گہما گہمی تھی، کہیں کپڑوں کی سلائی ہو رہی تھی تو کہیں مہمانوں کی آمد و رفت جاری تھی۔ مگر سحر کا دل دن بدن ڈوبتا جا رہا تھا۔ کالج میں بھی اس کا حال برا رہتا تھا۔ جب ہاشم
साहब क्लास में दाखिल होते तो सहर की नज़र अपनी किताब से हटकर डेस्क पर जम जाती। इसके हाथ लरजने लगता, वो मुश्किल अपनी सांस बेहाल रख पाती। हाशिम कई बार लेक्चर देते हुए रुक कर इसे देखता। इसकी आंखों में सहर के लिए फिक्र होती, मगर सहर को इन आंखों में सिर्फ वही शक्ति नजर आती जो इसने अपने बाबा की आंखों में बचपन से देखी थी। सहर के घर में हमेशा एक तनाव रहता था, और जरा सी गलती भी इसके बाबा का हाथ उठाना एक मामूल की बात की वजह थी कि शहर के नजदीक मर्द का मतलब ही तशद्दुद और खौफ था। इसे लगता था कि हाशिम भी शादी के बाद वैसा ही रूप लेगा, बल्कि वो तो उसके बाबा से भी ज्यादा ताकतवर और बाअसर था। इसे कितनी अजियत देगा ये। हाशिम इसकी तरफ आधी रात को खामोशी से इसके कमरे में आता। जब वो डर के उठ बैठती तो वो दूर कुर्सी पे बैठकर इसे नरमी से समझाता, शहर में तुम्हारा दुश्मन नहीं हो, हर मर्द एक जैसा नहीं होता, मुझ पर भरोसा करके देखो। मगर शहर के लिए बातें किसी शराब से कम न थी। मेहंदी से एक रात पहले शहर अपने कमरे में अकेली बैठी रो रही थी। यार शहर, अगर कल मेहंदी के फंक्शन में तुमने कोई तमाशा किया या आगा जान के सामने जाकर ये जताने की कोशिश की कि तुम ये शादी नहीं करना चाहती, तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। खामोशी से कबूल करो, वो लोग हमारे सरपरस्त है, तुम्हारी वजह से मेरी नाक नहीं कटनी चाहिए। खामोशी से इस रिश्ते को दिल से कबूल करो, वरना मैं तुम्हारी जिंदा काट दूंगा। इनकी आवाज ऊंची और धमकी ने शहर को बुरी तरह हिला कर रख दिया था। वो पैनिक अटैक का शिकार होने लगी। इसका जिस्म थर थर कांप रहा था और वो बेड की चादर को सख्ती से भींच रही थी। इसके बाबा गुस्से में पैर पटकते हुए बाहर निकले तो सामने हाशिम खड़ा था। हाशिम की आंखों में अपने होने वाले ससुर के लिए शदीद गुस्सा था, मगर इसने खुद पे जब्त किया। हाशिम तेजी से कमरे के अंदर दाखिल हुआ। सहर ने इसे देखा तो डर के मारे बैठ के कोने में दबक गई। इसे लगा अब हाशिम की बारी है इसे डराने की। वो खामोशी से इसके करीब बेड पे बैठा। सहर पीछे हटने लगी तो इसने हैरत अंगेज नरमी से इसका बाजू थामा और उसे खींच कर अपने मजबूत कंधे से लगा लिया। शिश, बस सहर, इस पर सुकून हो जाओ, कोई तुम्हें कुछ नहीं कहेगा। हाशिम की आवाज में ऐसी मिठास और सुकून था जो सहर ने पहले कभी महसूस नहीं किया था। सहर ने मजम्मत करनी चाहिए, मगर हाशिम ने इसके सर पे हाथ रखा और इसके रेशमी बालों को बहुत प्यार से सहलाने लगा। कल मैं हमारी मेहंदी है बच्चे, प्लीज परेशान मत हो। हाशिम ने इसके माथे के करीब झुककर सरगोशी की। मैं तुम्हें वादा देता हूँ, मैं तुम्हें कभी नहीं डांटूंगा, कभी तुम पे हाथ नहीं उठाऊंगा। मैं तुम्हारे बाबा जैसा नहीं हूँ, तुम मेरी जिम्मेदारी हो, मेरी इज्जत हो, और मैं अपनी इज्जत की हिफाजत करना जानता हूँ। तुम बस पुरसुकून हो जाओ। सहर की सिसकियां धीरे धीरे कम होने लगी। हाशिम को इसे यूं कंधे से लगाना और बालों में उंगलियां फेरना इसके टूटे हुए असाब को जोड़ रहा था। हाशिम इसे इसी तरह सहलाता रहा। वो नहीं चाहता था कि इसकी जिंदगी की शरीके सफर किसी भी किस्म की जहनी कर्ब से गुजरे, खास तौर पर इसके अपने घर वालों की वजह से। सुबह का वक्त था, मगर घर की फिजा में खास किस्म का सुकून और तकद्दुस रचा हुआ था। हवेली के बड़े हॉल का सफेद मोतियों के फूलों और हल्के सब्ज पर्दों से सजाया गया था। आगा जान की ख्वाहिश थी कि मेहंदी के शोर शराबे और रौनक से पहले खामोशी और सादगी के साथ निकाह की रस्म अदा कर दी जाए, ताकि सहर और हाशिम का रिश्ता अल्लाह के हुजूर मोतबर हो जाए। सहर अपने कमरे में अकेली बैठी थी। सफेद रंग का भारी काम वाला जोड़ा पहने, जिस पर बारीक चांदी के तारों का काम था। इसके सर पर दुपट्टा इस तरह सेट किया गया था कि इसका चेहरा आधा छुपा हुआ था। इसकी आंखों में नींद कम और एक अनजाना खौफ ज्यादा था। वो बार बार अपने लरसते हाथों को देखती। नीचे हॉल में हाशिम सफेद कलफ लगी शलवार कमीज और काली मॉस्किट पहने हाथ में तस्वीर लिए बैठा था। इसके चेहरे पे वही बावकार संजीदगी थी, मगर जब मौलवी साहब ने निकाह के कागजात इसके सामने रखे तो इसकी कलम थामने वाले हाथ में एक लम्हे की जंबिश हुई। इसे गहरा सांस लिया और कबूल है कहकर शहर को हमेशा के लिए जिंदगी के हिसार में ले लिया। जब दस्तखत के कागजात ऊपर शहर के कमरे में लाए गए तो इसे लगा जैसे इसके गिर्द की दीवारें सिमट रही हैं। उसके बाबा वहीं खड़े से अपनी आकाबी नजरों से देख रहे थे, जैसे कह रहे हो खबरदार जो इनकार किया। शहर ने अपने कांपते हाथों से कलम उठाया और रोते हुए दस्तखत कर दिया। अब वो बाकायदा हशीम के शरीके हाथ बन चुकी थी। रात का मंजर दिन से बिल्कुल मुख्तलिफ था। हवेली की रोशनियां दूर दूर तक जगमगा रही थी। मेहंदी का फंक्शन शुरू हो चुका था और ढोलक की थाप पर लड़कियां गीत गा रही थी, जो खुशी के माहौल में सब बहुत मगन थे। शहर को पीले रंग के खूबसूरत लहंगे में तैयार किया गया, जिसके बॉर्डर पर सब्ज और नारंगी रंग की कढ़ाई थी। बालों में गजरे महक रहे थे। वो स्टेज पर बैठी किसी मुरझाई हुई कली की तरह लग रही थी और उसका सर झुका हुआ था। हाशिम जब इसका शौहर बनकर हॉल में दाखिल हुआ तो उसने सफेद कुर्ते के ऊपर शहर के जोड़े से मैचिंग पीले रंग की शॉल कंधे पे डाल रखी थी। इसकी शख्सियत का रूप ऐसा था, वहां मौजूद शख्स खामोश हो गया। वो सीधा स्टेज की तरफ बढ़ा और शहर के बराबर में आके बैठ गया। शहर ने इसकी मौजूदगी महसूस करते ही अपना दुपट्टा मजीद आगे कर लिया। हाशिम ने देखा कि वो मुसलसल कांप रही है।
रस्म शुरू हुई, करीबी ख़वातीन बारी बारी आकर इन्हें मिठाई खिलाने और शुगन देने लगी। हाशिम की माँ ने जब सहर के हाथ में मेहंदी का टीका लगाया तो सहर की आंखों से एक आंसू टपक कर इसके हाथ पे जा गिरा। हाशिम की नज़र इसकी आंसू पे पड़ी तो इसका दिल भी तड़प उठा। इसने खामोशी से अपना हाथ सहर के हाथ के करीब किया और सबके सामने बगैर किसी झिझक के इसकी थोड़ी थाम कर इसका चेहरा अपनी तरफ मोड़ा। सब लोग मुस्कुरा रहे थे मगर सहर की आंखों में इल्तिजा थी कि इसे इस अजियत से निकाल लिया जाए। आज से तुम सहर हाशिमो अब डरना छोड़ दो, क्योंकि अब तुम्हें डराने वाले को मुझसे पहले निपटना होगा। इसके लहजे में मोहब्बत का कोई दावा नहीं था, मगर एक ऐसी चट्टान जैसी मजबूती थी जिसने सहर को पहली बार एक अजीब तहफ्फुज़ का एहसास दिया था। हाशिम ने मिठाई का टुकड़ा इसके लबों से लगाया और सहर ने नजरें झुकाकर इसे कबूल कर लिया। वो जानती थी कि ये सिर्फ मेहंदी का फंक्शन नहीं बल्कि इसकी जिंदगी का एक नया मोड़ है। बारात की सुबह तुलू हुई तो हवेली की दौरी दीवार पे खुशियों का पहरा था, मगर शहर के कमरे की फिजा सोगवार सी थी। रात भर की बेख्वाब की मुसलसल खौफ ने इसके असाब को जवाब दे दिया था। जैसे ही सूरज की रोशनी कमरे में फैली, सारे को मजीद शदीद किस्म की मतली महसूस हुई और वो वॉशरूम की तरफ भागी। पेदर पे आने वाली उल्टियों ने इसके नहीं वजूद को निचोड़ के रख दिया था। इसका चेहरा हल्दी की तरह जर्द पड़ चुका था और माथे पे के पसीने की बूंदें चमक रही थी। इसकी माँ ने कमरे में दाखिल होकर इसकी ये हालत देखी तो परेशान हो गई। मेरी बच्ची, क्या हुआ है तुम्हें? देखो, आज रात तो तुम्हारी बारात ऐसे निडाल होगी तो कैसा चलेगा? उन्होंने शहर का सर हिलाया, मगर शहर के पास जवाब देने की सकत ना थी। इसका पूरा जिस्म कांप रहा था, ऐसे रह के अपने पापा की वो धमकी और हाशिम का वो भारी भरकम वजूद याद आ रहा था जो अब कानूनी तौर पर इसका मालिक बन चुका था। इतने में ताईजान, हाशिम की वालदा, कमरे में दाखिल हुई। वो शहर से बहुत मोहब्बत करती थी। उन्होंने जब शहर के हालात देखे तो उसके करीब बैठ गई और प्यार से इसके माथा चूमा। उन्होंने शहर के ठंडे पड़ते हाथों को अपने हाथों में लेकर गरमाने की कोशिश की ताकि इसकी घबराहट दूर हो सके। हाशिम मेरा बेटा है, मैं उसे जानती हूँ। वो जितना बाहर से सख्त है, अंदर से इतना ही नरम दिल है। वो तुम्हें कभी कोई तकलीफ नहीं देगा, भरोसा रखो मुझ पे। ताईजान की बातें मरहम की तरह थी, मगर शहर का खौफ किसी गहरे जख्म की तरह था जो इतनी आसानी से भरने वाला नहीं था। वो बस खामोशी से आंसू बहाती रही। उसकी माँ ने जल्दी से तैयार करने वाली ब्यूटी पार्लर की टीम के हवाले कर दिया ताकि वक्त पर सब काम खत्म हो सके। पूरा दिन सहर एक रिपोर्ट की तरह इधर से उधर होती रही। जब उससे सर्व और उसी जोड़े में तैयार किया गया तो हुस्न का शाहकार लग रही थी, मगर इस हुस्न में कोई जिंदगी की रमक ना थी। शाम ढले, बारात पहुंची, ढोल ताशों के शोर में सहर का दिल डूबता जा रहा था। निकाह तो पहले ही हो चुका था, अब सिर्फ रुखसती की रस्म बाकी रह गई थी। जब हाशिम इसे लेने के लिए स्टेज पे आया तो वो काले रंग की शेरवानी में गजब का लग रहा था। इसकी आंखों में एक फातियाना चमक थी जो सहर के लिए किसी फैसले से कम न थी। रुखसती का वक्त आया तो सहर अपने बाबा के गले लग के जोरों का तार रोई। इसे लगा जैसे वो इसे किसी अंधे हुए कुएं में धकेल रहे हैं। हाशिम खामोशी से पीछे खड़ा ही सब देख रहा था। इसके चेहरे के तासुरात से कुछ भी पढ़ना मुश्किल था। इसने आगे बढ़ के सहर का हाथ थामा और वो ठंडा यख हाथ इसके वजूद को बुरी तरह लर्जा गया और वो खौफ का शिकार हुई। रुखसती के बाद सहर को सीधा हाशिम के मखसूस कमरे में लाया गया जहाँ फूलों की महक इसकी सांस लेना दोहर कर रही थी। हाशिम ने इसे बेड पर बिठाया, खुद कमरे का दरवाजा अंदर से लॉक कर लिया। दरवाजे के लॉक होने की आवाज शहर के लिए किसी कैद खाने की सलाखें गिरने जैसी थी। वो घूंघट के पीछे अपनी आंखें सख्ती से बंद किए दोनों हाथों से अपने लहंगे को भेज कर बैठ गई और वहीं गुम हो गई। इसे महसूस हुआ कि हाशिम इसके बिल्कुल करीब आके खड़ा हो गया है। इसकी जूतों की आहट शहर के दिल की धड़कनों से आम आहंग हो रही थी। फिजा में अजीब सा तनाव और खामोशी थी जो किसी बड़े तूफान का पेशखीमा लग रही थी। कमरे का भारी भरकम दरवाजा लॉक होने के बाद शहर के दिल पे किसी हथौड़े की तरह लगी। हाशिम ने अपनी शेरवानी के बटन खोलते हुए शहर की तरफ देखा जो सुर्ख सी जोड़े में ढकी छुपी बैठी थी। हाशिम के कदमों की चाप जैसे जैसे करीब आ रही थी, शहर का सांस हलक में अटकने लगा। हाशिम बैठ के किनारे इसके बिल्कुल बराबर बैठा और निहायत ही आहिस्तगी से अपना हाथ बढ़ाया और शहर के लरजते हुए हाथ पे रख दिया। शहर को लगा जैसे ने किसी ने दहकता हुआ कोयला इस बर्फ जैसी ठंडी जल पर रख दिया हो। शहर मेरी तरफ देखो। हाशिम की आवाज में एक अजीब सी खनक थी जिसमें हकीमत भी थी और एक अनजानी तड़प भी। इसने शहर का घूंघट धीरे से उठाया। शहर का जर्द चेहरा आंसुओं से भीगी पलकें और कपकपाते लब देखकर हाशिम के दिल में एक लम्हे को हमदर्दी जागी, मगर अगले ही लम्हे इसकी मर्दाना अना और सड़की की बेरुखी ने इसे इश्तियाल और दिलाया और गुस्से में आ गया। इसने शहर के दोनों हाथ थामने, शहर की उंगलियां बर्फ की तरह ठंडी थी। हाशिम ने अपनी उंगलियां इसकी दोनों उंगलियों में प्योस कर दी, एक ऐसी गिरफ्त जो शहर को जता रही थी अब फरार का कोई रास्ता नहीं। हाशिम धीरे से इसके चेहरे की तरफ झुका, इसकी सांसों की तपिश शहर के गालों को झुलसा रही थी। जैसे ही हाशिम के लब शहर के लबों के करीब पहुंचे, शहर ने जोर से अपनी आंखें मीच ली और उसका पूरा वजूद लकड़ी की तरह सख्त हो गया। हाशिम ने इसे अपनी मजबूत आगोश में समेट लिया। इसका सैराब हाशिम के सीने पे था। हाशिम की गिरफ्त मजीद तंग हुई और उसके कंधे से होता धीरे धीरे नीचे की तरफ झुका और शहर को घबराहट हुई। शहर को लगा जैसे इसका दम घुट जाएगा।
خوف اور پینک کی وہ لہر جو صبح سے اس کے اندر دبا کر ابھر رہی تھی اب ایک لاوی کی طرف پھٹ پڑی۔ جیسے ہی ہاشم نے اس کا وجود پر اپنا حق جتانے کی کوشش کی، سحر کے حلق سے ایک دلخراش چیخ نکلی، نہیں پلیز چھوڑ دے مجھے، بابا بچائیں مجھے۔ وہ دیوانہ وار چلانے لگی، اس کی آواز میں ایسی وحشت تھی کہ ہاشم ایک لمحے کے لیے بالکل سن ہو گیا۔ اسے توقع نہیں تھی کہ سحر اس حد تک ریئیکٹ کرے گی، جیسے وہ اس کا شوہر نہیں کوئی دشمن ہو۔ باہر ہال میں شاید کسی نے یہ آواز نہ سنی ہو، مگر کمرے کے اندر ہاشم کو اپنی مردانگی پہ چوٹ محسوس ہوئی۔ اس نے سحر کی آواز روکنے کے لیے فوراً اس پہ جھک کر اسے خاموش کروانے کی کوشش کی، اور اس کا ہاتھ سحر کے منہ پہ تھا تاکہ اس کی سسکیاں باہر نہ جائیں اور سب پرسکون رہیں۔ چند لمحوں کی اس کشمکش کے بعد جب ہاشم پیچھے ہٹا تو اس کا اپنا سانس بھی بے ترتیب ہو چکا تھا۔ سحر بیڈ شیٹ کی پشت سے لگی گہری گہری سانس لے رہی تھی، اس کی آنکھیں خوف سے پھٹی ہوئی تھی۔ جیسے ہی ہاشم نے دوبارہ اس کی طرف ہاتھ بڑھانا چاہا، سحر ایک جھٹکے سے اٹھی اور اپنی بھاری لہنگے کو سنبھالتی ہوئی دیوار چینجنگ روم کی طرف بھاگی اور اندر جا کے دروازہ اتنی زور سے بند کیا کہ آواز گونج اٹھی۔ اندر سے کنڈی چڑھانے کی آواز آئی تو باہر ہاشم بیڈ پہ بیٹھا اپنی مٹھیاں بھیجنے لگا۔ ہاشم بیڈ پہ بیٹھا چند لمحوں تک ساکت رہا، اس کے کانوں میں ابھی سحر کی وہ وحشت زدہ چیخ گونج رہی تھی۔ اسے اپنی ذات پر غصہ بھی آ رہا تھا، وہ سحر کی حالت پہ دکھ بھی۔ وہ ایک سلجھا ہوا مرد تھا، وہ جانتا تھا کہ زبردستی سے جسم تو حاصل کیا جا سکتا ہے مگر روح کبھی بھی حاصل نہیں کی جا سکتی۔ وہ آہستہ سے اٹھا اور قدم بڑھاتا ہوا چینجنگ روم کے بند دروازے کے پاس جا کھڑا ہوا۔ اندر سے سحر کی دبی دبی سسکیوں کی آواز آ رہی تھی۔ اس نے دروازے میں بہت ہلکی سے دستک دی، جیسے وہ اسے مزید ڈرانا نہ چاہتا تھا۔ سحر میری بات سنو۔ ہاشم کی آواز اب بالکل بدل چکی تھی، اس میں نہ تو غصہ تھا اور نہ ہی وہ حاکمیت، بلکہ ایک عجیب سا ٹھہراؤ اور سکون تھا جو ہے سحر کو محسوس ہوا۔ اندر سے سسکیاں ایک دم تھم سی گئیں، جیسے سحر نے سانس روک لیا ہے۔ دیکھو بچے باہر آ جاؤ، میں وعدہ کرتا ہوں میں اب تمہیں ہاتھ بھی نہیں لگاؤں گا، مجھ پہ بھروسہ کرو، میں تمہیں کوئی تکلیف نہیں دوں گا۔ تم آ جاؤ، آرام سے فریش ہو جاؤ، اپنے یہ بھاری کپڑے تبدیل کر لو اور آ کر سو جاؤ، میں صوفے پہ لیٹ جاؤں گا، ٹھیک ہے؟ اب بس رونا بند کر دو اور مطمئن ہو جاؤ۔ کچھ دیر خاموشی رہی، پھر سحر نے بہت دھیمی لرزتی ہوئی آواز میں پوچھا، سچ سچ کہہ رہے ہیں آپ؟ ہاشم کے لبوں پہ ایک بے ساختہ سی تھکی ہوئی مسکراہٹ آئی۔ ہاں سحر، بالکل سچ، میں ایک پروفیسر ہوں، کوئی جلاد نہیں جو اپنی بیوی کو اذیت دے کر خوش ہو۔ تم سکون سے باہر آ جاؤ اور خوف کو دور کر دو، میں یہی ہوں اور تمہیں کچھ نہیں کہوں گا۔ ہاشم وہاں سے ہٹ کر سائڈ ٹیبل سے پانی کا گلاس بھرنے لگا تاکہ سحر کو یہ احساس ہو کہ وہ اب دروازے کے پاس نہیں کھڑا۔ تھوڑی دیر کے بعد کٹک کی آواز آئی اور سحر نے ڈرتے ڈرتے دروازہ کھولا۔ اس کا چہرہ بھی آنسوؤں سے تر تھا اور ناک غصے اور ڈر سے سرخ ہو رہی تھی۔ ہاشم نے دور کھڑے ہو کر اسے دیکھا اور نرمی سے سر ہلایا۔ جاؤ اپنا جوڑا بدل دو، میں یہیں کہیں ہوں، کہیں نہیں جا رہا۔ سحر نے جلدی سے اپنے کپڑے بدلے اور باہر نکل آئی۔ ہاشم نے اسے پانی کا گلاس دیا جو اس نے کانپتے ہاتھوں سے پکڑ کر ایک ہی سانس میں پی لیا۔ اب جا کر بیڈ پہ لیٹ جاؤ، میں لائٹس آف کر رہا ہوں، بس ایک لیمپ جلا رہنے دوں گا۔ ہاشم نے کمبل درست کیا اور خود ایک تکیہ اٹھا کر صوفے کی طرف بڑھ گیا اور خاموشی سے لیٹ گیا تاکہ وہ سکون سے سو سکے۔ سحر خاموشی سے بیٹھ کے کونے میں دبک کر لیٹ گئی، اس کی نظریں مسلسل صوفے پہ لیٹے ہاشم پر تھی، جیسے وہ اسے یقین نہ ہو کہ وہ واقعی سے کچھ نہیں کہے گا۔ مگر ہاشم کی خاموشی اور اس کا دور رہنا سحر کے بکھرے ہوئے اعصاب کو آہستہ آہستہ جوڑنے لگا۔ وہ زندگی میں سب سے تھکا دینے والی رات گزار کر آخرکار نیند کے آغوش میں چلی گئی اور سکون کی نیند سو گئی۔ رات کی سیاہی گہری ہو چکی تھی اور کمرے میں صرف لیمپ کی مدھم سی روشنی پھیل رہی تھی۔ ہاشم صوفے پہ لیٹا ہوا تھا مگر اس کی آنکھیں چھت کو گھور رہی تھی، نیند کی اس کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ اس کا ذہن سحر کے اس شدید ریئیکشن اور اس کے معصوم چہرے پہ پھیلی وحشت کے گرد گھوم رہا تھا۔ اچانک کمرے کی خاموشی میں ایک لرزتی ہوئی دردناک آواز گونجی، نہیں بابا پلیز مجھے مت مارے۔ ہاشم تڑپ اٹھا اور بیڈ کی طرف دیکھا۔ سحر نیند میں تڑپ رہی تھی اور اس کی پیشانی پہ پسینے کی بوندیں چمک رہی تھی۔ وہ نیند کی حالت میں بھی حیرانی انداز میں بول رہی تھی، ماما کو چھوڑ دے بابا، پلیز ماما کو مت مارے۔ وہ رو رہی تھی، اس کی آواز میں ایسی بے بسی اور تکلیف تھی کہ ہاشم کا دل بھی کٹ کر رہ گیا اور اسے اس پر ترس آیا۔ اب اسے سمجھ آیا کہ سحر کے اندر مرد کے حوالے سے اتنا خوف کیوں ہے۔ اس نے بچپن سے اپنے گھر میں محبت نہیں، صرف تشدد اور چیخیں دیکھی تھی۔ ہاشم تیزی سے بیڈ کی طرف لپکا، اس نے سحر کے دونوں ہاتھ تھام لیے جو ہوا میں چلا رہی تھی۔ سحر، ہوش کرو بچے، دیکھو یہاں کوئی نہیں ہے سحر۔ مگر سحر خواب کی اس بھیانک جال میں بری طرح پھنسی ہوئی تھی۔ اس کی سسکیاں ہچکیوں میں بدل رہی تھی۔ ہاشم نے مزید دیر کرنا مناسب نہیں سمجھا اور اسے بیڈ سے اٹھا کر اپنے مضبوط سینے سے لگا لیا۔ اس نے سحر کے گرد اپنے بازو کو ایک ایسا حصار بنایا جو اسے دنیا کے ہر اذیت سے بچا سکے۔
میں ہوں سحر، کوئی تمہیں نہیں مارے گا، تمہارے ماما کو کوئی کچھ نہیں کہے گا، میں یہاں ہوں تمہارے پاس۔ ہاشم اسے تھامے رہا۔ ہاشم نے خود اسے بھیج لیا اور نہایت ہی نرمی سے اس کے الجھے ہوئے بالوں کو سہلانے لگا۔ سحر جو نیند میں خوف سے کانپ رہی تھی، ہاشم کے گرم لمس اور اس کی مضبوط گرفت کو پا کر دھیرے دھیرے پرسکون ہونے لگی۔ اسے خواب میں محسوس ہوا جیسے کوئی فرشتہ اسے اپنی پناہ میں لے چکا، جہاں اس کے بابا کی آوازیں اور خوفناک منظر ایک دم ختم ہو گیا۔ فوری طور پر اپنا سر ہاشم کے سینے میں چھپایا، اس کے شرٹ کو مٹھیوں میں جکڑ لیا۔ ہاشم نے اس کے سر پر بہت محبت اور شفقت سے بوسا دیا۔ بوسا جس میں ہوس نہیں بلکہ تحفظ کا عہد تھا۔ کی آنکھوں میں نمی ترنے لگی۔ وہ جسے اب تک صرف ایک ڈری ہوئی لڑکی سمجھ رہا تھا، وہ تو برسوں کے صدمے اپنے سینے میں چھپائے بیٹھا۔ ٹوٹنے نہیں دوں گا سحر۔ پاس سحر کی سانسیں ہموار ہوئیں۔ وہ نیند سو گئی۔ ہاشم اسے الگ نہیں کرنا چاہتا تھا، اسے ڈر تھا کہ کہیں خواب کا وہ بھوت نہ کرے۔ وہ اسے اپنے سینے سے لگائے سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا، حفاظت کرتا رہا۔
جو مجھے اپنا شوہر مانے گی، جو مجھے اپنے قریب آنے دے گی اور وہ مجھے عزت دے گی جس کا میں حقدار ہوں۔ ہاشم کا یہ جملہ سحر کے دل پر نشتر کی طرح لگا۔ دوسری لڑکی کا تصور اسے فنا کر دینے کے لیے کافی تھا۔ ہاشم نے اسے جھٹکا دیا اور بیزاری سے بیٹھ کی طرف بڑھ گیا۔ وہ پشت کر کے بیٹھ گیا جیسے اسے کوئی سروکار ہی نہ ہو۔ سحر چند لمحے وہیں کھڑی کانپتی رہی، پھر اس نے ایک فیصلہ کن قدم اٹھایا۔ وہ ڈرتی ڈرتی آئی اور ہاشم کی آغوش میں بیٹھ گئی۔ اس کا پورا وجود لرز رہا تھا مگر اس نے اپنی آنکھیں سختی سے بند کر لیا۔ آپ کر لیں جو کرنا ہے، میں نہیں رہوں گی۔ اس کی آواز میں ایک عجیب سی خود سربردگی تھی جس نے ہاشم کے دل پر اثر کیا۔ سحر کی اس بات پر ہاشم کے لبوں پہ ایک فاتحانہ اور گہری مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ اس کا غصہ جیسے ایک پل میں پگھل کر ختم ہو گیا۔ اس نے محسوس کیا کہ سحر نے آخر ہار مان لی اور اپنے خوف پر اس کی محبت یا کھو جانے کا ڈر غالب آ گیا۔ ہاشم نے خاموشی سے اپنا ہاتھ سحر کے کمر کے نیچے رکھا اور اسے خود میں بھیج لیا۔ ہاشم کی باہوں کے احسان میں سمٹی سحر نے جب اپنی آنکھیں بند کی تو اس بار اسے اپنے جسم میں وہ روایتی وحشت محسوس نہیں ہوئی۔ اس کے بجائے ایک عجیب سی حدت اور سکون کا احساس اس کے پورے میں اترنے لگا۔ ہاشم کی دھڑکنیں جو غصے سے تیز تھی اب سحر کی غربت پا کر ایک ٹھہرتی ہوئی تال میں بدلنے لگا۔ وہ پرسکون ہو گیا۔ سحر نے ہمت جمع کی اور اپنے لرزتے ہوئے ہاتھ ہاشم کے چوڑے سینے پہ رکھ دیے۔ اس نے محسوس کیا کہ اس کے نیچے دھڑکتا ہوا دل صرف اور صرف اس کے لیے دھڑک رہا ہے۔ اس نے اپنا چہرہ ہاشم کے سینے میں چھپا لیا اور اپنی مٹھیاں اس کے شک میں پیوست کر دی۔ میں اب نہیں ڈروں گی ہاشم۔ اس کی سرگوشی ہاشم کے دل کی گہرائیوں تک گئی۔ مجھے معاف کر دے، میں سمجھتی تھی کہ سب مرد ایک جیسے ہوتے ہیں۔ سحر کی اس بدلتی ہوئی کیفیت کو محسوس کیا تو اس کے چہرے پہ پھیلی سختی مکمل اس سے میں جھانکا جہاں اب پیار تھا۔ سحر کی آنکھوں میں وہ پرانا خوف نہیں بلکہ ایک نئی چمک تھی، اعتراف محبت کی چمک۔ سحر، میرا مقصد تمہیں ڈرانا کبھی نہیں تھا۔ ہاشم کی آواز ریشم کی طرح ملائم ہو گئی۔ اس نے سحر کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا، طلاق تو دور کی بات ہے، میں تو تمہارے بغیر ایک پل جینے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ میں نے تمہیں ہمیشہ اپنا مانا ہے۔ ہاشم نے اس کے ماتھے پہ ایک طویل اور پرسکون بوسہ دیا جس میں تحفظ اور لاجوال محبت کا احساس تھا۔ سحر نے پہلی بار ہاشم کے لمس کا ساتھ دیا۔ اس نے اپنے بازو ہاشم کے گرد حائل کر دیے اور خود کو مکمل طور پر اس کے سپرد کر دیا۔ اس رات کمرے کی دیوار نے ایک نئے رشتے کا آغاز دکھا جہاں خوف کی جگہ بھروسے نے لے لی تھی۔ وقت پہ لگا کے اڑ گیا اور سحر کی زندگی سے خوف کے سائے ہمیشہ کے لیے چھٹ گئے۔ اور وہ صرف ہاشم کی اسٹوڈنٹ نہیں تھی بلکہ اس کے گھر کی ملکہ، اس کی زندگی کا سب سے قیمتی سرمایہ بن چکی تھی جس پر ہاشم کو ناز تھا۔ آج کالج کے الوداعی فنکشن کا دن تھا۔ سحر اپنی گریجویشن مکمل کر لی تھی اور اسے گولڈ میڈل سے نوازا جانا تھا۔ حال تولیوں سے گونج رہی تھی جب اسٹیج پہ ہاشم بحیثیت پروفیسر اور شوہر سے میڈل پہنانے کے لیے کھڑا تھا۔ سحر نے اسٹیج پہ قدم رکھا تو اس کی نظریں سب سے پہلے ہال کے آخری کونے میں بیٹھے اپنے بابا پر پڑی جو آج پہلی بار فخر سے اسے دیکھ رہے تھے، مگر اس پر سحر کی آنکھوں میں کوئی خوف نہیں